उस्मान इन्फो पॉइंट के मोअज़्ज़िज़ सामाईन अस्सलामु अलैकुम। बहुत से लोग कहते हैं कि हमें समझ ही नहीं आता क्या करें जिंदगी में। कभी कभी तो दिल करता है कि मर जाएं, जीना ही नहीं चाहते, हार चुके हैं, अब इस जिंदगी में और ताकत नहीं है दुख सहने की। कितना दुख सहें, अब कोई रास्ता ही नहीं नजर आता। हम किसी का बुरा भी नहीं सोचते, हमने कभी किसी का बुरा नहीं किया, फिर क्यों ये हमारे साथ हो रहा है? क्यों हमारी जिंदगी में इतने दुख हैं? दोस्तों, हर इंसान ही ये चाहता है कि मेरी जिंदगी में कभी दुख ना आए, हमेशा खुश रहूं, लेकिन हर इंसान किसी ना किसी दुख में उलझा रहता है, कोई ना कोई परेशानी लगी रहती है। तो ये वीडियो खास आप ही के लिए बनाई है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक शिकवा है आपसे कि 90% लोग आप ऐसे हो जो कि सब्सक्राइब ही नहीं करते। सब्सक्राइब करने से आप ही का फायदा है, आपके पैसे नहीं लगने इसमें, तो सब्सक्राइब करें। मेरा दावा है कि ये चैनल आपकी जिंदगी में बहुत काम आने वाला है। दोस्तों, एक लड़का पढ़ाई के सिलसिले में अपने घर से काफी दूर अपने उस्ताद के पास गया होता है और फिर जब काम मुकम्मल हो जाता है तो वो अपने उस्ताद से वापस घर जाने की इजाजत लेता है, लेकिन परेशान सा होने लगता है। उस्ताद पूछते हैं कि क्या हुआ? लड़का कहता है कि वापस घर जाते हुए रास्ते में मुझे एक जंगल से गुजरना पड़ना है। मुझे घबराहट हो रही है कि कहीं कुछ हो ना जाए, किसी जानवर ने हमला कर दिया तो क्या करूँगा? कोई चोर डाकू ना आ जाए, मुझे एकदम से समझ नहीं आएगी कि मैं क्या करूँ। तो उस्ताद ने कहा, डरो मत, कुछ नहीं होगा, रास्ते में कोई परेशानी हो तो मुझे फोन कर देना। फिर लड़के की परेशानी थोड़ी कम हुई और अल्लाह हाफिज कहकर चल पड़ा। रास्ते में जब जंगल के रास्ते से गुजर रहा था तो उसे शेर की आवाज सुनाई दी और घबरा गया। वो समझ गया कि शेर यहीं कहीं आसपास ही है। अब वो डर गया कि मैं क्या करूं। फिर उसे उस्ताद की बात याद आई तो उसने जल्दी से उस्ताद को फोन कर दिया और बोला कि उस्ताद जी, मैं जंगल में फंसा हुआ हूँ, मुझे शेर की आवाज आ रही है, यहाँ आसपास कहीं शेर है, मैं क्या करूँ? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, बहुत डर लग रहा है। तो उस्ताद बोले कि तुम ऐसा करो कि तुम जितना तेज दौड़ लगा सकते हो दौड़ो, पूरी ताकत लगाकर भागो, जितना हो सके पूरी ताकत से वहां से दूर भाग जाओ। फिर लड़के ने कहा कि उस्ताद जी, मैं इतनी तेज नहीं दौड़ सकता, मुझ में इतनी ताकत नहीं है। तो फिर उस्ताद बोले कि चलो एक काम करो, तुम पूरी ताकत लगाकर मदद के लिए आवाज उठाओ, जोर जोर से मदद के लिए चिल्लाओ, इतनी जोर से चिल्लाओ कि आसपास से लोग तुम्हारी मदद के लिए आ जाएं, फिर तुम्हें कुछ नहीं होगा। तो लड़का बोला कि उस्ताद जी, मैं इतनी जोर से नहीं चिल्ला सकता, मेरी इतनी ऊंची आवाज नहीं है, इससे कोई फायदा नहीं होगा। फिर उस्ताद जी बोले कि कोई बात नहीं, तुम अब ऐसा करो कि तुम अपने करीब किसी ऊंचे दरख्त पर चढ़ जाओ, तुम्हें कुछ नहीं होगा। तो फिर से लड़का बोला, नहीं नहीं उस्ताद जी, मैं कैसे दरख्त पर चढ़ सकता हूँ, मुझे चढ़ना नहीं आता, मैं ऊपर चढ़ा तो मेरे घुटनों में दर्द होने लगेगा, पहले से मेरी टांगे दर्द कर रही हैं और बाकी का सफर मैं कैसे करूंगा? आप कुछ और बताएं, ये मुश्किल काम है जो आप कह रहे हैं। तो उस्ताद जी बोले कि फिर तुम्हें जैसा अच्छा लगता है तुम वो करो, तू कुछ भी करने की हिम्मत नहीं रखता, तू कुछ भी नहीं करना चाहता, ऐसे कैसे तुम्हारी परेशानी का हल निकलेगा? दोस्तों, एक्चुअली ये कहानी हमारी ही है। इस जिंदगी के जंगल में मुसीबतें आती ही रहेंगी, पर हम क्या करते हैं, हम मुसीबतों में डर जाते हैं, हम दुखी होकर बैठ जाते हैं कि प्रॉब्लम आ गई है। इससे पिछली वीडियो में सबसे पहले मैंने यही बोला था कि पानी में गिरने से मौत नहीं होती, मौत तब होती है जब हमें तैरना नहीं आता। इसी तरह हालात कभी खराब नहीं होते, हालात तब खराब होते हैं जब हमें प्रॉब्लम से निपटना नहीं आता। हम ये गलती करते हैं कि हार कर बैठ जाते हैं और सोचते रहते हैं कि दुख आ गया है, दुख मेरा पीछा ही नहीं छोड़ता। दोस्तों, हम लोग दुखों के बारे में तो सोचते रहते हैं पर उनसे निपटने का तो सोचते ही नहीं है। सिर्फ ये सोचते रहने से कि दुख है, क्या दुख दूर हो जाएगा? जैसे उस्ताद ने लड़के को 3 रास्ते बताए, यही 3 रास्ते हमारे लिए भी हैं। सबसे पहला रास्ता कि जो चीज, जो इंसान, जो रिश्ता हमें दुख दे रहा है, हम उससे पूरी ताकत से दूर भाग जाएं, उससे अलग हो जाएं। पर हम तो उस लड़के की तरह बहाने बनाते रहते हैं कि
ہم نہیں بھاگ سکتے. ہماری تو زندگی اس چیز یا اس انسان کے ساتھ ہی ہے. ہم کیسے یہ کریں گے؟ ہم سے نہیں ہوگا. اگر کوئی انسان ہے جس کی وجہ سے دکھ ملتا ہے تو ہم اس سے دور بھی نہیں جاتے. کئی لوگ کہتے ہیں کہ اس کے بنا نہیں جی سکتے، لیکن جب وہ انسان نہیں تھا آپ کیسے جی رہے تھے؟ تو دوستو، کوئی بہانہ مت بنائیں اور یہ راستہ اپنائیں کہ جو چیز یا جو انسان مسلسل دکھ دے تو اس سے دوری اختیار کریں. دور نہیں جا سکتے تو ان کی باتوں کو اہمیت نہ دیں. خود کو ایسا بنا لیں کہ اس سے آپ ہرٹ نہ ہو. دوسرا راستہ یہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ غلط ہو رہا ہے، جس وجہ سے ہم پریشان ہیں، جس وجہ سے دکھ مل رہا ہے، اس کے خلاف آواز اٹھائیں. آواز میں اتنی طاقت ہو کہ ہمیں کوئی ستا نہ سکے، پریشان نہ کر سکے. پر ہم غلطی کرتے ہیں اس لڑکے کی طرح کے بول نہیں پاتے. ہم چپ کر کے سہتے رہتے ہیں. ہمیں آواز اٹھانے سے ڈر لگتا ہے. ہر جگہ چپ کر کے سہنا بھی اچھا نہیں ہوتا. اس کا غلط مطلب نہ نکال لینا کہ ہم ہر جگہ جھگڑا کرتے رہیں. اس کا صرف اتنا مطلب ہے کہ ہم حق کے لیے آواز اٹھائیں. خود کو پریشانیوں سے بچانے کے لیے، دکھوں سے نپٹنے کے لیے آواز اٹھائیں. ہمیشہ چپ کر کے بیٹھ جائیں، ہر بار سہتے جائیں گے تو لوگ ہماری پرواہ کرنا ہی چھوڑ دیں گے. کوئی بھی کبھی بھی کچھ بھی کہہ کر چلا جائے گا اور پھر ہم بیٹھ کر یہی سوچتے رہیں گے کہ ارے کوئی بھی کچھ بھی کہہ کر چلا جاتا ہے، جبکہ ہم نے تو اس کا کچھ نہیں بگاڑا. اسی لیے آپ کو یہ راستہ اپنانا چاہیے. ہمت کریں، مت ڈریں. اور تیسرا راستہ ہے کہ آپ ان دکھوں، ان مصیبتوں سے خود کو اتنا اونچا اٹھا لو کہ وہ دکھ، وہ پریشانیاں آپ کے آگے بہت چھوٹی لگیں، آپ کا کچھ نہ بگاڑ پائیں. اپنے سوچنے کے نظریے کو بدلیں. اس کے لیے میں پہلے سے ایک بہت ہی خاص ویڈیو بنا چکا ہوں، وہ آپ سب کو لازمی دیکھنی چاہیے. اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. اس کے بعد دیکھ لینا. دوستو، اپنے کام میں خود کو بہت بیزی کر دیں، اپنے آپ کو اونچائیوں پر لے جائیں، اپنی ہمت کو جگائیں. پر ہم ہیں کہ اس لڑکے کی طرح کہتے ہیں اوپر نہیں چڑھ سکتے. ہم اتنے سمجھدار نہیں، ہمارے پاس اتنی سہولتیں نہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں، ہمیں کوئی سپورٹ نہیں کرتا. دوستو، ہر انسان اپنی سوچ سے ہی چھوٹا اور بڑا بنتا ہے. جیسے آپ کی سوچ ہوگی آپ ویسے ہی بنیں گے. کئی لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہوتے لیکن وہ بہت امیر ہوتے ہیں، اور کئی لوگوں کے پاس بہت سارے پیسے ہوتے ہیں پر وہ سب سے غریب ہوتے ہیں. اصل میں آپ کی سوچ سے پتا چلتا ہے کہ آپ چھوٹے انسان ہیں یا بڑے ہیں، امیر ہیں یا غریب ہیں. تو زندگی میں جب بھی کوئی دکھ آئے تو ان 3 راستوں کو اپنے ذہن میں رکھیے گا، ان کا استعمال کریے گا. پریشانی ہماری صرف یہ ہوتی ہے کہ ہم اسے سر پر چڑھا لیتے ہیں، سوچ سوچ کر پاگل ہو جاتے ہیں، دماغ کو اتنا تھکا دیتے ہیں کہ راستہ سامنے بھی ہو اور دیکھ نہیں پاتے. دوستو، آپ کو ہمیشہ سولوشن پر دھیان دینا ہے کہ یہ میں کیسے ٹھیک کروں، اس پریشانی سے میں کیسے نپٹوں. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ زندگی میں بعض اوقات کسی پریشانی کا آنا آپ کو بہت سی پریشانیوں سے بچانے کے لیے ہوتا ہے. اور آخری بات کہ نماز کی پابندی کریں. غم اور مشکلات صرف اللہ کو بتایا کریں، اس یقین کے ساتھ کہ وہ تمہیں جواب بھی دے گا اور تمہاری تکلیف بھی دور کرے گا. ویڈیو کو لائک کر کے اپنے بھائی بہن دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. کیا پتا کوئی پریشان آپ کے شیئر کرنے سے خوش ہو جائے. اور چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل بٹن کو آل آپشن پر سیٹ کر لیں. اللہ حافظ. ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.